इस बार हमें उसे खत्म करना होगा, वरना वो हमें खत्म कर देगा। ये काम तुम करो, तुम अली को कत्ल करो। क्या? अली? क्या तुम जानते हो कि तुम किसका नाम ले रहे हो? अली वो है जिसे जंग का बादशाह कहा जाता है। अली को कत्ल करना आसान नहीं, बल्कि मौत को दावत देना है। अली सिर्फ एक नाम नहीं, अली एक ताकत है। अली सिर्फ एक मुजाहिद नहीं, अली तो बहादुरी का मयार है। ए इब्ने मुलजिम, वक्त आ गया है। तू वो है जो अली को कत्ल करेगा। यही तेरी आजमाइश है, यही तेरी किस्मत। क्या तू तैयार है? अली, क्या तुमने इस नाम का मतलब जाना है? क्या तुम वाकई मुझे कह रहे हो कि मैं अली को कत्ल करूं? तुम शायद नहीं जानते, अली सिर्फ एक इंसान नहीं, वो तो शुजाअत की चलती फिरती तफसीर है। क्या तुमने अली को बदर में नहीं देखा? जब सब पीछे हट गए तो वो अकेला आगे बढ़ा और उतबा, शैबा, वलीद जैसे सूरमाहों को मिट्टी में मिला दिया। इस्लाम की पहली जंग, जब कुफर का गुरूर उरूज पर था और मुसलमान तादाद में कम मगर ईमान में बुलंद थे, मैदान में 3 सूरमा निकले, उतबा, शैबा, वलीद। कुरैश के सबसे बड़े जंगजू। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी 3 जवानों को बुलाया, अली, हमजा, उबैदा। इमाम अली अलैहिस्सलाम का मुकाबला वलीद से हुआ। एक ही वार और वलीद की लाश जमीन पर पड़ी थी। अली का चेहरा खून से भरा हुआ था, मगर उनकी नजर में खौफ नहीं, सिर्फ सुकून था। और ओहद, जब सब पीछे हट गए, तब अली तन्हा दुश्मन की सिफों को चीर रहे थे। जंगे ओहद, जब मुसलमानों ने पीठ दिखाई, तब अली ने पीठ नहीं मोड़ी। 70 जख्म खाए मगर मैदान ना छोड़ा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सारा ईमान सारे कुफर के मुकाबले में जा रहा है। ये अल्फाज किसी आम इंसान के लिए नहीं थे, ये इमाम अली अलैहिस्सलाम के लिए थे। और खंदक, जब अम्र बिन अब्दुवद ने नारा मारा तो सब खामोश हो गए, लेकिन अली ने उस नारे को ललकार में बदला। कुरैश का सबसे दिलेर पहलवान अम्र बिन अब्दुवद, हजारों के बराबर समझा जाने वाला, जब खंदक पार करके आया तो पूरा लश्कर साख्त हो गया। रसूलुल्लाह ने फरमाया, कौन है जो अम्र का मुकाबला करे? 3 बार इमाम अली अलैहिस्सलाम ने इजाजत मांगी और फिर गए और ऐसा वार किया कि अम्र की टांग काट दी। और खैबर, क्या तुम खैबर के बारे में नहीं जानते? जब दरवाजा सैकड़ों आदमियों से न हिल सका, तब अली ने उसे एक हाथ से उखाड़ कर फेंका। खैबर, यहूद का मजबूत किला, जिसे फतेह करना मुसलमानों के बस में ना था। मरहब जैसे पहलवान ने कहा, मैं मरहब हूं, खैबर का शेर। अली ने फरमाया, मैं हैदर हूं, मेरी मां ने मुझे शेर कहा है। एक ही वार में मरहब का जिस्म 2 हिस्सों में तकसीम हो गया। फिर किले का दरवाजा, जिसे इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अकेले हाथ से उठाकर मैदान में फेंक दिया। और तुम मुझे कह रहे हो कि मैं अली को कत्ल करूं? मैं उसे जिसे आसमान अली कहता है, जिसे जमीन अली कहती है, जिसे मोहम्मद अली कहता है, मैं उस पे हाथ उठाऊं? नहीं नहीं, मैं जानता हूं ये काम नामुमकिन है। क्या वाकई अली ऐसे हैं? क्या वाकई अली के सामने मरहब भी टिक ना सका? क्या वाकई अली के हाथों अम्र बिन अब्दुवद भी मिट्टी में मिल गया? मगर नहीं, चाहे वो जितना भी बहादुर हो, अली को जिंदा रहने देना हमारे इक़्तिदार का खात्मा है,
ہماری سازشوں کا پردہ فاش ہو رہا ہے، اسے ختم کرنا ہی ہوگا۔ سنو ابن ملجم، تم نے علی کی طاقت دیکھی، مگر میں نے ایک مضبوط منصوبہ سوچا ہے، ایسا منصوبہ کہ علی کے لیے بھی بچنا ممکن نہ ہو۔ سنو ابن ملجم، ہم 3 حملہ ور تیار کریں گے، 3 جگہ، 3 ہدف، اور حملہ ہوگا ایک ہی رات، ایک ہی وقت۔ 3 ہدف کون؟ پہلا حملہ ہوگا علی پر، کوفہ کی مسجد میں، دوسرا حملہ ہوگا معاویہ پر، شام میں، اور تیسرا حملہ ہوگا عمرو بن عاص پر، مصر میں۔ یہ تینوں طاقت کے ستون ہیں، اگر ان میں سے 2 بھی بچ جائیں تو علی کو تم ختم کرو گے۔ ہم تینوں حملہ وروں کو خفیہ ترتیب دیں گے، ہم ان کے ذہنوں میں نفرت بھریں گے، اور تم وہ ہو جس کے ہاتھوں علی کا خاتمہ لکھا جائے گا۔ میں صرف ایک شرط پر، مجھے چند دن دو، مجھے علی کو مزید دیکھنے دو، کیونکہ جس علی کو مارنے جا رہا ہوں اسے میں اب صرف دشمن نہیں، ایک زندہ معجزہ سمجھنے لگا ہوں۔ ٹھیک ہے، مگر یاد رکھو یہ تمہاری آخری مہلت ہے، ہم علی کو ماریں گے چاہے آسمان ٹوٹے یا زمین ہلے۔ کوفہ کی رات تھی، اندھیرا گہرا ہوتا جا رہا تھا، اور ایک خفیہ کمرے میں ایک سازش پنپ رہی تھی۔ کچھ چہرے تھے، کچھ منصوبے، اور ایک ہدف، علی ابن ابی طالب۔ ایک شخص جسے تاریخ ابن ملجم کے نام سے یاد رکھتی ہے، اسے بلایا گیا، اسے بہکایا گیا، اسے کہا گیا علی کو ختم کرو، مگر جب اس نے امام علی علیہ السلام کا نام سنا تو کانپ گیا۔ اس نے کہا تم علی کو نہیں جانتے، علی وہ ہے جس نے بدر میں ولید کو مٹی میں ملا دیا، جس نے احد میں اکیلے لشکر کو روکا، خندق میں عمرو بن عبد ود جیسے سورما کو زمین بوس کر دیا، اور خیبر میں مرہب کو ایک ہی وار میں 2 ٹکڑے کر دیا۔ لیکن سازشی باز نہ آیا۔ اس نے کہا ہم 3 قاتل تیار کریں گے، شام، مصر اور کوفہ، تینوں جگہ، ایک ہی رات، ایک ہی وقت، مگر علی تمہارے حصے میں آئے گا۔ ابن ملجم جانتا تھا کہ امام علی علیہ السلام کو مارنا آسان نہیں، مگر دل میں نفرت بھری گئی، ایمان کو زہر میں تبدیل کیا گیا، اور پھر وہ دن آ گیا۔ رمضان کی 19ویں رات تھی۔ امام علی علیہ السلام مسجد کوفہ میں سجدے میں تھے، اور سجدہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان سب سے زیادہ اللہ کے قریب ہوتا ہے، اور اسی لمحے ابن ملجم نے وار کیا۔ زہر آلودہ تلوار نے وہ سر چاک کیا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینے پر سویا تھا، جو علم و شجاعت کا سمندر تھا، جس کی زبان قرآن اور ہاتھ ذوالفقار تھا۔ علی گر پڑے اور کہا کعبہ کے رب کی قسم، میں کامیاب ہو گیا۔ دنیا نے دیکھا کہ امام علی علیہ السلام کو جسمانی طور پر تو زخم ملا، لیکن اس کی روح آسمانوں کی طرف پرواز کر گئی۔ ابن ملجم وہ تاریخ میں صرف ایک بدنام نام رہ گیا، مگر امام علی علیہ السلام آج بھی زندہ ہیں۔